अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, लियाकत कश्मीरी व्लॉग में आपको वेलकम कहते हैं। अभी हम पहुँचे हैं अपना ये सोई डेरा बुगटी की तरफ जाते हुए ना, कश्मीर से जाते हुए सोई डेरा बुगटी की तरफ। ये बीच में एक नहर आता है कच्छी कैनाल। कच्छी कैनाल सदर मुशर्रफ ने बनाया था। बलूचिस्तान में लोग इसका पानी पीते हैं। ये पानी जो है सिर्फ पीने के लिए डेरा अल्लाह यार, डेरा अपना जो है ना डेरा अल्लाह यार की तरफ, डेरा मुराद जमाली की तरफ ये नहर जाता है। तो इसका ये तौसा बैराज से, तौसा शरीफ पंजाब से जो है दरिया सिंध से ये बैराज निकलता है। ये आप देख सकते हैं। ये इस तरफ सोई डेरा बुगटी है। ये डेरा बुगटी के जो है पहाड़ अभी से शुरू हैं इधर। और अगर आप इस तरफ आते हैं तो इस तरफ डिस्ट्रिक्ट कश्मीर, अभी डिस्ट्रिक्ट कश्मीर की हदूद जो है वो ख़त्म है। तो अभी हम जा रहे हैं डिस्ट्रिक्ट ज़िला डेरा बुगटी। ये अभी हम जो है कच्छी कैनाल की तरफ, कच्छी कैनाल में अभी पानी नहीं है। जो यहाँ से पानी के रेले गुज़रते हैं, जिससे हम नए भी अपनी ज़बान में बोलते हैं, जो हमारी इलाके ज़बान है उसे नए बोलते हैं। उनके लिए भी गवर्नमेंट ने एक बड़े पुल बनाए हुए हैं। पानी उन पुलों में से गुज़र कर फिर जो है ये मैदानों की तरफ जाता है। इस तरफ गोट मज़ारी है, गोट मज़ारी की तरफ जाता है ये पानी। अभी जो हमारा प्रोग्राम है वो गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल किली फैज़ मोहम्मद चाकरानी लंजू के पास है हमारा प्रोग्राम। अभी हम उधर जा रहे हैं, इंशाल्लाह वो भी आपको अभी दिखाते हैं हम। आओ चलें, ये छोटे हमें लेने आए हैं। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? ठीक हो? खैरियत है? चलें किस तरफ, इस तरफ जाना है? चलो आओ। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आपका अपना लियाकत कश्मीरी व्लॉग में आपको वेलकम कहते हैं। आज हम बलूचिस्तान के इलाके डिस्ट्रिक्ट डेरा बुगटी में तहसील उसकी सोई जो है उसमें हम मौजूद हैं, लंजू बिरादरी के पास। और एक पसमानदा इलाका है, यहाँ पे पाकिस्तानी है। मैं कश्मीर का रहवासी हूँ, पूरा पाकिस्तान हम ब्लॉग कर रहे हैं, मस्जिद की हम वीडियोज़ बना रहे हैं। पिछली बार हमने मस्जिद की तस्वीर बनाई और वीडियो बनाई, उसकी आपके सामने रखा। आज जो हम मस्जिद देख रहे हैं, माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह खुदा का घर है। खुदा का घर इन भाइयों ने बहुत ही खूबसूरती से बनाया है, दिल से बनाया है। अब भाई से पूछते हैं कि भाई ये मस्जिद किस इलाके में मौजूद है? लंजू गाँव को कौन सा हाजी फैज़ मोहम्मद। ये मस्जिद का मिस्त्री कहाँ से आता है? ये इसमें जो है पत्थर का इस्तेमाल है या खाली जो है ईंट का इस्तेमाल है? ये इसका इस्तेमाल कितना टाइम लगा मस्जिद बनाने में? ये तकरीबन 5-6 महीने इसको लगा। 5-6 महीने। आए अब अंदर चलते हैं, मस्जिद का अंदरूनी मंजर देखते हैं। सबसे प्यारा मेरा नबी, मेरा नबी, मेरा नबी, वो मेरा नबी, मेरा नबी, मेरा नबी है। वो मेरा नबी, मेरा नबी, मेरा नबी है। हाँ मेरा नबी है, वो मेरा नबी है। वो जिसके लिए महफिल कौनैन सजी है, फिरदौस भरी जिसके वसीले से बनी है। वो जिसके लिए महफिल कौनैन सजी है, फिरदौस
سے بری جس کے وسیلے سے بنی ہے یہ محراب والا حصہ ہے مسجد کا. پیارا نبی ہے وہ سونا نبی ہے میرا نبی میرا نبی سونا نبی سب سے پیارا نبی میرا نبی میرا نبی میرا نبی وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے ہاں ہاں میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے فردوس بری جس کے وسیلے سے بنی ہے وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے فردوس بری جس کے وسیلے پڑھتے رہنے دو. ماشاء اللہ آپ کے پاس ماشاء اللہ کافی ہے. آپ کو مبارک ہو. اس طرح کی مسجد جو ہے میں ڈھونڈتا رہتا ہوں تقریباً پاکستان میں سے. تو ہم نے ماشاء اللہ اس طرح کا اللہ کا گھر ہے بہت خوبصورت بنایا ہے. انہوں نے بنایا ہے اللہ ان کو جو ہے مزید عطا کرے. آپ کا نام علی صاحب حافظ علی. آپ کون؟ آسانی میں بالکل کیونکہ اصل ہر بولی بول رہی ہوں. ماشاء اللہ کتنی تعداد ہے آپ کا؟ 55-60 تعداد ہمارے گھر موجود ہے. اور کتنے بار جو ہے قرآن کا ختم کر ماشاء اللہ دوستوں ان بچوں میں ہے ایک جو ہے نازا قرآن پاک کا جو ہے ختم سے کیا ہے. اب یہ ہیکس کی طرف جا رہے ہیں. یہ ماشاء اللہ ایک بچی بھی موجود ہے. یہ سر ہم پہلے دیکھ رہے ہیں یہ پہلا یہ جو ایسے کیسی بول ہے یہ حادثہ بول ہے کیا بول ہے. یہ بلوچ جو ہے بچوں کو قرآن کی تعلیم دے رہے ہیں. پہلے میرے علاقے میں بھی ابھی ہے جو یہ پسماندہ علاقے ہیں یہ دیہاتی علاقے ہیں وہاں پہ جو ہے بچوں کو تعلیم نہیں دی جاتی. تو میں تو ان کو آپ کو سلام پیش کروں گا ان کو بھی مبارکباد دوں گا کہ ان لوگوں نے بہت بڑا دل کیا ہے اپنی بچوں کو جو ہے تعلیم دے رہے ہیں. دیکھیں نا کہتے ہیں نا ہماری سندھی میں کہتے ہیں کہ جی مرد پڑھے فرد پڑھے عورت پڑھی گھر پڑھے. یعنی کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ مرد پڑھا ایک فرد پڑھا. اگر ایک بچی یا ایک عورت پڑھ گئی تو پورا گھر کیونکہ وہ عورت جو ہے وہ بچی ہے اس بچی نے آگے جا کر بیوی بننا ہے بہن ہے ماں بننا ہے وہ پھر پرورش کرنی ہے. انہوں نے ظاہر جو تعلیم ہوگی وہ اسی تعلیم کے مطابق جو ہے وہ اپنے بچوں کو ماشاء اللہ.
آپ کو مبارک ہو. آپ کو سلامت کرتے ہیں کہ آپ بہت ہی غریب مسکین یتیم پر حاجی صاحب خود ان کو والا ہاتھ پہناتا ہے جو قدم کرتے ہیں ہم کو پیسے دیتا ہے کرتی دیتا ہے خوش کرتا ہے. جی حاجی صاحب سے ہم یہ ریکویسٹ کریں گے کہ وہ مزید جو ہے بچوں کا بھی آپ کا بھی خیال کریں. تو حاجی صاحب کے لیے بھی آپ دعا کیا کریں. اللہ پاک تو وہ آپ سب کا جو ہے یہ کریں. ماشاء اللہ. اچھا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين القرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكرى وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا